रिवाइज कर लेंगे पिछली हदीसें। तो हदीस नंबर 45 पहले मैं कर देता हूँ, उसके बाद 44 से आप में से जो भी करना चाहेगा करेगा, मैं आपकी हेल्प कर दूंगा जहाँ पे रिवीजन की लिए जरूरत होगी। तो 45 एक हदीस रह गई है, बस इसको कंप्लीट करते हैं, यहाँ पे हमारा हो जाएगा कोर्स कंप्लीट, क्योंकि बुक ऑलरेडी हम लोग कंप्लीट कर चुके हैं। तो 45 पे 45 हदीस है। मिन हुस्नी इस्लामी, मिन मतलब फ्रॉम, हुस्न मतलब खूबसूरती, अच्छाई, खूबी, इस्लाम मतलब इस्लाम, मर इससे पहले आ चुका है, अलमरउ मआ मन अहब्बा में इंसान शख्स। अब ये डबल मुदाफ मुदाफ है, तो मुदाफ मुदाफ में हम ट्रांसलेशन लास्ट से करते हैं। अब देखिएगा तर्जुमा कैसे होगा, इंसान के इस्लाम की खूबसूरती में से है, यानी एक इंसान का इस्लाम कितना अच्छा है, ये क्या कितना खूबसूरत है, उसके क्या खूबी है, उसमें से है। क्या है वो आगे आ रहा है अभी, वैसे समझिएगा। मुदाफ मुदाफिल है, डबल मुदाफ मुदाफिल है, तो हम लास्ट से ट्रांसलेशन कर रहे हैं। इंसान के इस्लाम की खूबसूरती में से है तरकुहू, तरका यत्रुक, तर्क का मतलब छोड़ देना, उर्दू में बोलते हैं तर्क कर देना, छोड़ना, छोड़ देना। तरकुहू उसका छोड़ना, मा जो, ला यानी ही जो उससे मुताल्लिक नहीं है। ला यानी उर्दू में बोलते हैं क्या, लायानी काम कर रहे हो, फजूल काम को, बेकार काम को, जो जो चीज आपसे रिलेटेड ना हो, उन काम को क्या कहा जाता है, लायानी कहा जाता है, उर्दू में भी और अरबिक में भी। वो अब कैसे बना है, यानी, अना यानी का मतलब होता है माना, ला यानी जिसका कोई माना नहीं है। ठीक है, फिर से देखिएगा, मिन हुस्न इस्लाम मरई, इंसान के इस्लाम की खूबसूरती में से है तर्कुहु उसका छोड़ देना, मा ला यानी ही जिससे उसका मतलब नहीं है, जिसका उसका ताल्लुक नहीं है, जिससे उसका सरोकार नहीं है। यानी आसान अल्फाज में, लायानी चीजों का छोड़ देना इंसान के इस्लाम की खूबसूरती है। क्लियर? यस सर। ठीक है, मिन हुस्न इस्लाम मरई, इंसान के इस्लाम की खूबसूरती में से है, मिन मतलब फ्रॉम, क्या है वो आगे आ रहा है, तर्कुहु उसका छोड़ देना, मा ला यानी ही, लायानी चीजों में से, जो लायानी है उसको छोड़ देना इंसान की उसमें से। क्लियर? यस सर। चलिए आगे चलते हैं। अब हम लोग हदीस नंबर 44 से आगे पीछे रिवीजन करते हुए चलते हैं। चलिए, तो पहले तो मैं कह रहा हूँ कोई भी कर सकता है, लेकिन जब जो है जरूरत पड़ेगी तो बीच में एक आध का नाम भी लेकर के हम करवा देंगे। तो 44 कौन करना चाहिए? करो अफान। ला युमिनु, वो मोमिन नहीं हो सकता, अहदुकुम, तुम में से, हत्ता यहाँ तक कि युहिब्बु पसंद करे, लिअखीही अपने भाई के लिए, उसके भाई के लिए, मा युहिब्बु जो वो पसंद करे, लिनफ्सिही खुद के लिए। हाँ, उसके भाई के लिए भी गलत नहीं है, दोनों ठीक है, अपने भाई के लिए भी ठीक है, माना वही बैठेगा, बिल्कुल सही है। तो इंसान मोमिन नहीं हो सकता जब तक कि वो पसंद ना करे अपने भाई के लिए जो वो अपने लिए पसंद करे। कोई और ट्राई करे 43। देखिएगा 43, इत्तकू अज़्ज़ुल्म, बचो जुल्म से, बचो जुल्म से, इत्तकू बचो, इत्तकू जुल्म, जुल्म से बचो। फ़इन्न जुल्म, फा मतलब तो, इन्ना मतलब बेशक, जुल्म मतलब जुल्म, तो बेशक जुल्म, जुलुमातुन, जुलमात मतलब डार्कनेस, अंधेरा, क्योंकि जुल्म अंधेरा होगा, या अंधेरे का सबब बनेगा, कॉज होगा, अंधेरे की वजह बनेगा, यौमल क़ियामती, क़यामत के दिन। इत्तक़ु जुल्म, जुल्म से बचो, फ़इन्न जुल्म क्योंकि जुल्म, जुलुमातुन अंधेरे, अंधेरा होगा, यौमल क़ियामती क़यामत के दिन। ठीक है। सर गासिक भी उसी माने में आता है ना? हाँ, गासिक का भी मान अंधेरे का ही है, लेकिन मॉडर्न अरबिक में जुल्मात ज्यादा इस्तेमाल है, गासिक का इस्तेमाल कम है। गासिक एक हो सकता है उसके अंदर कोई स्पेसिफिक माने की वजह से अल्लाह ताला ने वहां पे जुल्मात ना यूज करके गासिक का वर्ड यूज किया हो, तो बहुत बारीक सा फर्क हो सकता है। यानी जब भी सिनोनिम्स होते हैं तो जरूरी नहीं है कि बिल्कुल सेम मीनिंग हो, लेकिन ज्यादा कॉमनली जो यूज है मॉडर्न और क्लासिकल अरबिक में वो जुल्मात ही है। कुरान ने भी जुल्मात का इस्तेमाल किया है।
حدیث نمبر 42 کوئی کرنا چاہے گا یا میں کروں یا کوئی بھی کرنا چاہے؟ سر مجھے سمجھ میں نہیں آیا تو آپ کر لیجیے. کون سی 42؟ یس سر. ٹھیک ہے. حدیث کا پہلے مفہوم سمجھتے ہیں پھر ترجمے کی طرف جائیں گے. مفہوم یہ ہے کہ اگر کوئی انسان کسی کے سامنے جھکنا فزیکلی جھکنے کی بات نہیں ہو رہی، یعنی گھمنڈ نہ کرنا، ڈاؤن ٹو ارتھ ہونا. اگر کوئی انسان اللہ کے لیے ڈاؤن ٹو ارتھ ہے تو حدیث یہ بتا رہی ہے کہ اللہ تعالیٰ اس کو اور رسپیکٹ دیتا ہے اور عزت دیتا ہے. اب دیکھیے گا حدیث، ما تواضع، نہیں نہیں ہمبلنس اختیار کیا، نہیں تواضع اختیار کیا، نہیں جھکا. میں بار بار بول رہا ہوں کہ جھکا سے آپ وہ جھکا ہوا سمجھ لیجیے گا جو رکوع اور سجدہ کرنے والا ہوتا ہے. ما تواضع، نہیں جھکا، احد کوئی بھی، للہ اللہ کے لیے، الا مگر، رفع بلند کر دیا، ہو اس کو، اللہ اللہ نے. نہیں جھکا کوئی اللہ کے لیے مگر اس کو اللہ نے بلند کر دیا. سیدھا ترجمہ ہوگا، جو کوئی بھی اللہ کے لیے ڈاؤن ٹو ارتھ ہوتا ہے، ہمبل ہوتا ہے، تو اللہ تعالیٰ اس کو اور عزت دے دیتا ہے. بولیے کیا بول رہے ہیں؟ سر اس کا مطلب جو اللہ کے لیے ڈاؤن ٹو ارتھ ہوتا ہے ہاں اللہ اسے اور عزت دیتا ہے. ٹھیک ہے، بالکل صحیح ہے. ٹھیک ہے. سر یہ رفع کا کیا مطلب ہے؟ رفع اونچا کرنا، ٹو ریز، رفع یرفع. اچھا. سر اس میں اللہ نے اس عزت کو کے اور لیے اونچا کر کون دیا. سا، عزت کے لیے کون سا ورڈ ہے؟ یہی ورڈ ہے اللہ. رفع. رفع کا مطلب تھا اونچا کر دینا، مطلب عزت دے دینا. تو کسی کو اونچا کرنا، اگر ہم فزیکلی بات نہیں کر رہے ہیں، ہم بات کر رہے ہیں یعنی اس کی ویلیو کو بڑھا دینا. رفعہ، اس کو اونچا کر دیا، اللہ اللہ نے. سر یہاں سے سمجھا سکتے ہیں یہ اللہ سے؟ اللہ سے نہیں سمجھ میں آ رہا ہے؟ چلیے اس کو یس سمجھتے سر. ہیں. کلمہ ہے، ہم لوگ کلمہ پڑھتے ہیں لا الہ. کیا مطلب ہوا؟ نہیں معبود. اللہ کے لیے نہیں، پھر سے بولو آفان، کیا بولتے ہیں؟ نہیں کوئی معبود نہیں کوئی معبود، الا اللہ. سوائے اللہ کے. اچھا، اس کو اگر میں ایسے بول دوں معبود صرف اللہ ہے تو ٹھیک ہوگا؟ ہاں بول سکتے ہیں. ٹھیک ہے. سر اب بول سکتے ہیں. اب دیکھیے گا نیچے والا ترجمہ میں دونوں طرح سے کر رہا ہوں. یہ بالکل اللہ وہی والا اللہ ہے، یعنی ایک چیز کا ایکسیپشن کے ساتھ ما تواضع، نہیں تواضع اختیار کیا کسی نے اللہ کے لیے، الا مگر، رفعہ اللہ اللہ نے اس کو بلند کر دیا. ایک تو یہ ترجمہ پازیٹیو والا ترجمہ، جس نے بھی تواضع اختیار کیا اللہ کے لیے اللہ نے اس کو بلند کر دیا. اوکے سر. ٹھیک ہے نا؟ یس سر. چلو، اللہ ایکسیپشن کے لیے آتا ہے، ایکسیپشن کے لیے آتا ہے. چلے 41 کوئی کرے گا؟ سر اس میں ورڈز کو آپ ایزی کر دیجئے، آسان ہو جائے. واسیرو کا مطلب مشکل کرنا، مشکل پیدا کرنا. چلے دیکھیے گا، یس سرو، یسر بولتے ہیں آسانی کو، ایزینس کو. یس سرو، آسانی پیدا کرو، ولا تعسرو، اور مشکل پیدا نہ کرو. بشرو، بشارت دو، یعنی اچھی اچھی چیزیں بتاؤ، بشارت دو. ولا تنفرو، اور بھڑکاؤ مت، یعنی اردو والے بولتے ہیں متنفر مت کرو، تنفر مت کرو. سر مطلب بھڑکاؤ مطلب دھمکی نہ دو. ریپلس کا ورڈ سنا ہے؟ سر کیا؟ ریپلس کا ورڈ اردو میں سنا، انگلش میں سنا ہے ریپلس؟ نہیں سر. ٹھیک ہے، یعنی کسی کو ایسی بات بولنا جس سے وہ بھڑک جائے، یا ڈر رہا فار ایگزامپل میں ایک مثال دے کے بتاؤں. کوئی انسان نیا ہے. جی. نیا اسلام کے اندر داخل ہوا، ابھی صرف اس نے اسلام کو جانا ہے، اسلام کے اندر جس داخل ہوا ہے، ابھی وہ نماز بھی بہت صحیح سے نہیں پڑھ پا رہا ہے، ابھی وہ
زکوٰۃ کے بارے میں نہیں جانتا ہے، ابھی اس کو یہ بھی نہیں معلوم کہ جو ہے شراب پینا حرام ہے، اس کو یہ سب نہیں معلوم. وہ ہمارے پاس آیا اور ہم نے اس سے کہہ دیا کہ ارے تم تو بہت گنہگار آدمی ہو، تم تو شراب پیتے ہو، تو تمہیں تو اتنا بھی نہیں پتا ہے کہ یہ شراب نہیں پینا چاہیے. ابھی یہ نیا آدمی کو نہیں معلوم ہے. اب یہ جو میں بات اس سے بول رہا ہوں کہ تم جو ہے ایسا کیوں کر رہے ہو، ایسا کیوں کر رہے ہو، نماز صحیح سے نہیں پڑھ رہے ہو، تمہیں دعا نہیں یاد ہے، تم دعا نہیں پڑھ پا رہے ہو، یہ میں کیا کر رہا ہوں، یہ میں ولا تنفرو کے اگینسٹ کام کر رہا ہوں، میں بھڑکا رہا ہوں، ایک طور سے میں ریپلس کر رہا ہوں. میں کیا کر رہا ہوں، اس کو جو ہے ایسی بات بول رہا ہوں جس سے وہ متنفر ہو رہا ہے. اردو والے بول رہے ہیں متنفر ہونا. ابھی سمجھ میں آیا کچھ؟ جیسے سر دو دوستوں کے بیچ میں جھگڑا وہ لگانا. بھی ہو سکتا ہے، اس کے اندر وہ بھی شامل ہو سکتا ہے. اوکے سر، اوکے سر. اب اس کے لیے جو ایزی ورڈ آپ کو انگلش ہندی اردو کا لگے وہ آپ کر لیجیے گا. کلیئر؟ اوکے. ابھی کوئی ترجمہ کر پائے گا اس کا؟ یس سر. کرو. یسرو آسانی کرو، والا تو اسرو مشکل مت کرو، وبشرو اور بشارت دو، والا تنفرو اور مت بھڑکاؤ. ٹھیک ہے، بالکل صحیح. تو اگر آپ انگلش میں چاہ رہے ہیں تو یسرو میک دا تھنگس ایزی، چیزوں کو آسان کرو. ولا سر میں بولوں؟ بولیے. سر انگلش والا ٹرانسلیشن میں بول دوں؟ بولیے. And make things easier for others and do not make things harder for others. ورڈ بول کے Share بولیے. good اس things. ورڈ کا کیا بول رہے ہیں یہ بول کے بولیے. جی سر. جس ورڈ کا جو ٹرانسلیشن ہے وہ ورڈ بول کر کے بولیے. یسیرو یسیرو ولا تعسرو. Make things easier for others and do not make things hard for others. يسروا ولا تعسروا وبشروا ولا تنفروا وبشروا ولا تنفروا and share good things and do not share bad things with others. ٹھیک ہے، چلے ٹھیک. پھر آگے چلیے. 41 41 تھا. ٹھیک ہے، 40 کون کرے گا؟ پھر میں کروں. کریے. جو ہم پر ہتھیار اٹھائے وہ اس کا ہم سے کوئی مطلب نہیں، ٹھیک ہے، مطلب ہتھیار کے تعلق لیے نہیں. سوری ہتھیار کے لیے کیا ورڈ ہے؟ سر. حملہ عملہ مطلب سر میں ہتھیار. بتاؤں، بتائیے. اسلحہ. سلاح. سلاح. سر. حملہ کو تو کھانا ہے. اسلحہ کہاں لکھا؟ سلاح. اسلحہ سلاح. کہاں لکھا؟ ہتھیار. یس سر. سر ہاں بولیے. اسلحہ یہ جو ہے جو علینا کے بعد وہ ورڈ ہے. ہاں، ٹھیک ہے سر. میں نے آپ سے کہا تھا کہ ورڈ ٹو ورڈ کوشش کیجیے یاد کرنے کی، پورا حدیث ایک ساتھ نہیں. ٹھیک ہے، چلے بہرحال اچھا ہے پھر بھی آپ نے کم سے کم کیا. تو من جس نے، حملہ اٹھایا، علا آن، نہ ہم پر، ہمارے خلاف، جس نے اٹھایا ہمارے خلاف، اسلحہ ہتھیار، فلیسا تو وہ نہیں ہے، منا ہم میں سے، تو وہ نہیں ہے ہم میں سے. 39 کوئی کرے گا. ٹھیک ہے، دیکھیے گا. من دلہ، whoever guides، جو رہنمائی کرے، علا یا صفان. پھر میں کر دوں. کریے. کروں. من دلہ جو رہنمائی کرے، علی خیرن خیر کی طرف، فلہو پس اس کے لیے ہے، ٹھیک ہے. مثل اجری فاعلہ مثل اس کا اجر جو وہ کام کرے گا ٹھیک ہے، دوسرا بندہ. بالکل صحیح. کلیئر ہے؟ باقی لوگوں کلیئر ہے؟ یس سر. 38 تو بڑا ایزی ہے، کوئی کرے گا؟ سر میں کروں. یہ ہمارا. طالب العلم فریضۃ علی کل مسلم
علم کا حاصل کرنا ہر مسلمان پر فرض ہے. ہر مسلمان کے ہر کے لیے کیا ورڈ ہے؟ کلی. کل. ہاں کل مطلب آل، ہر. طلب العلم، علم کا حاصل کرنا، فریضۃ فرض ہے، علی کل مسلم، ہر مسلمان. 37 کون کرے گا؟ سر میں کروں؟ سر میں کروں. کریے ہمارا. خیر ہے اس پر جو قرآن کو پڑھے اور اسے سکھائے. خیر ہے اس پر نہیں، عفان کیجیے. یس سر. خیرکم تم میں سے سب سے بہتر وہ ہے تعلم جو قرآن کو پڑھے، تعلم القرآن وعلمہ اور اس کی مطلب اس کی علم کو دوسروں میں بانٹے. ہاں سکھائے، پڑھے اور پڑھائے. ٹھیک ہے. خیر مطلب بیسٹ. خیرکم دا بیسٹ امنگس یو، کم مطلب فرام یو، تم میں سے بہترین، من وہ ہے جو، the one who تعلم القرآن، who learns the قرآن. تعلم سیکھنا، جو سیکھے القرآن قرآن، و اور علم سکھائے، ہو اس کو، یہ ہو لوٹے گا قرآن کے لیے، اور اس کو سکھائے. ٹھیک ہے. 36 کون کرے گا؟ سر میں. کیجیے. من جو نہیں رحم کرتا انسانوں پر، اللہ عز و جل اس پر رحم نہیں کرتا. من جو لا یرحم نہیں کرتا الناس لوگوں پر، لا یرحم نہیں رحم کرتا، ہو اس پر، اللہ عز و جل اللہ تعالی. 35 کون کرے گا؟ میں کروں؟ کریے. صرف وہ والے جو دائیں ہاتھ سے نہیں کھاتا. نہیں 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 نہیں. آپ کو ہاتھ ارے آسان کیجیے. الید العلیٰ اوپر والا ہاتھ، خیرم بہتر ہے، من الید السفلیٰ نیچے والے ہاتھ سے. ٹھیک ہے بالکل. اولیا مطلب اوپر، سفلا مطلب نیچے. اوپر والا ہاتھ بہتر ہے نیچے والے ہاتھ سے، اس کی ایکسپلینیشن ہم نے اس سے پہلے کر لیا. سفلا مطلب نیچے. 34 کون کرے گا؟ سر اچھا یہ اس کو کرنے دیجیے، ازرا کیجیے. ازرا سراج. یس سر. سر 34 کرنا ہے. جی. من مات لا یشرک باللہ شیئا دخل الجنہ. سر میں نے حدیث ریویژن نہیں کیا ابھی تک. اچھا جی کر لیجیے گا جی بھائی. اور سر بشرا میں آپ کا؟ اچھا ہمارا کیجیے. سر جو مرنے سے پہلے سر یہ ماتا مطلب مرنے سے پہلے نا. پہلے کے لیے کیا ورڈ ہے؟ سر پہلے کے لیے نہیں ہے. سوری. کوئی بات نہیں. مم ماتا جس کی موت آئی، جو مرا، جس کا انتقال ہوا. لا یشرکو نہیں شکر کیا اللہ کا. شکر. نہیں سر اس میں بہت کنفیوژن ہو رہا ہے. مسئلہ گڑبڑ ہو جائے گا. چلیے عفان کر رہے ہیں. عفان کی فیوریٹ حدیث. مم ماتا جو مرے، لا یشرک باللہ بغیر شرک کیا اللہ کے ساتھ، شیئن کسی چیز سے، دخل الجنہ جنت میں داخل ہوگا. سر میں یحییٰ. سر اب پتہ نہیں کیا بول رہے تھے، اتنی آواز اندر تھی ان کی. اچھا تو آپ کو پوچھنا چاہیے تھا نا. بہت کلیئر آواز تھی، مجھے تو آ رہی تھی صاحب. ہمارا سر میں آیا. سر مجھے بس اتنا سمجھ میں آیا کہ اگر کچھ بھی نہ کرے تو ماں کی کیوں خدمت ہمارا ایسا کر رہی ہے؟ کچھ تھا. پھر سے سننا اور سے. مم ماتا جو مرنے جو مرا اللہ سے بغیر شرک کیے وہ جنت میں داخل ہوگا. سر جو
मरा अल्लाह से बिना शिर्क किए वो जन्नत में दाखिल होगा। हाँ, यानी जो माना ला युशरिक, और उसने शिरक नहीं किया, बिल्लाही अल्लाह के साथ, शैअन किसी भी चीज को, यानी शरीक पार्टिसिपेट नहीं बनाया अल्लाह ताला का किसी को भी, शैअन किसी भी चीज का, दखल अल जन्ना, तो वो जन्नत के अंदर। 33 कौन करेगी? ठीक है। इन्नल्लाह हर्रम अलैकुम, बेशक अल्लाह ने हराम कर दिया है तुम पर, हुकूकल उम्महात, माओ की नाफरमानी। ठीक है, हुकूक नाफरमानियां। इन्नल्लाह, बेशक अल्लाह ताला ने, हर्रमा हराम कर दिया है, अलैकुम, अला ऑन के माने में, कुम मतलब तुम पर, हुकूक अल उम्महात, माओं की नाफरमानियां, उम्मुन की जमा है उम्महात, माएं, हुकूक नाफरमानियां, वो मुदाफ मुदाफ है इसलिए उम्मात के ऊपर जेर है, माओं की नाफरमानियां, का की के वाला जो सेंटेंस होता है। 32 कोई करेगा? चल मैं करूं। करिए। मुसलमान को गाली देना गुनाह और उससे लड़ाई करना कुफ्र है। उससे लड़ाई करने के लिए क्या वर्ड है? उससे लड़ाई करने के लिए सब नहीं पता। ऐसे कैसे? कैसे सर हो? वह किताल। यस बुशा साहबा क्या बता रही हूँ? सर ये सर कितालू होगा क्या? कितालू हु किताल उसको। मतलब लड़ना, लड़ाई करना, ठीक है ना? अच्छा उससे लूहू लूहू हु हाँ, हु वाला आ मतलब, जाएगा ना उसके हाँ, लिए। किताबुहु उसकी बुक, कितालुहु उससे लड़ना। कुफ्र। हाँ। चले, सिबाबुल, सिबाब गाली देना, सिबाबुल मुस्लिमी मुसलमान को गाली देना, फुसूकुन बड़ा गुनाह है, वक़ितालुहु और उससे झगड़ना, कुफ्रुन कुफ्र है। कुछ पूछ रहे हैं मुझे साहबा? नहीं। 31 कौन करेगा? चलिए देखिएगा, अफान कीजिए। दामा यरीबुका, छोड़ दो इस उस चीज को जो तुम्हें शक में डाले, इला मा ला यरीबुका, तो उस पर जो तुम्हें शक में ना डाले। ठीक है, दा छोड़ दो, माँ जो, यरीबू शक में डाले, का तुमको, दामा यरीबू का छोड़ दो उसको जो तुम्हें शक में डाले, इला उस चीज की तरफ, माँ जो, ला ना, यरीबू शक में डाले, का तुमको, माला यरीबू जो तुमको शक में ना डाले, दामा यरीबू का छोड़ दो उसको जो तुम्हें शक में डाले, इला माला यरीबू उस चीज की तरफ जो तुम्हें शक में ना डाले। क्लियर है दिस? यस सर। यानी किसी चीज के बारे में अगर डाउट हो रहा है कि हलाल है कि हराम है, ये तो मुझे सब आप कर लेंगे इंशाल्लाह 30। पर मैं कर लूं। ला यशकुरुल्लाह मन ला यशकुर नास, जो अल्लाह का शुक्र, जो लोगों का शुक्र करता है वो अल्लाह का शुक्र करता है ला है, ला, नहीं करता, सॉरी। हाँ, जो जो लोगों को लोगों का शुक्र शुक्र नहीं नहीं करता, कर वो हाँ, अल्लाह का वो शुक्र अल्लाह नहीं का करता शुक्र है। अदा करता। यही कर रहे थे या कुछ और कर रहे थे? सर यही कर रहा था, इतनी आसान सी हदीस है। ठीक है, आसान से अभी। ओके, तो 29 कौन करेगा? देखिएगा, सर मैं बोलूं करो, कर दूं। करिए आप, यह कर रहे हैं, करिए, वरना फान रेडी है। तुम में से अच्छा वो है जिसका अखलाक अच्छा हो। बिल्कुल सही। अच्छे के लिए क्या वर्ड है? अच्छा, तुम में से अच्छा के लिए, सर खियारिकुम। खैर। खियारिकुम। हाँ, खैर मतलब अच्छा, खैर की जमा है खैर, कुम मतलब तुम में से, इन्ना मिन खैरकुम बेशक तुम में से अच्छा वो है, अहसनुकुम जो अच्छा हो, अखलाकन अखलाक, अजरा। 28 ट्राई कीजिए। Yes, sir. 28. Innallaha jamilun yuhibbul jamal. Uh, कौन से वर्ड का मीनिंग नहीं पता आपको? sir, ये yuhibbu का sir. क्या बताइए, कोई बताएगा? सर पूरी पसंद हदीस करता, का। नहीं, वर्ड जो पूछ रही है, अजरा कौन सा वर्ड पूछ रही है आप? Sir, yuhibbu. युहिब्बु, पसंद करता। पसंद करता। जो अल्लाह को पसंद
करता है। यही आप करेंगे। तो कौन सी हदीस? 28। 28। बेशक अल्लाह ताला बसूरत है, अरे फिर बासूरत नहीं, खूबसूरत। खूबसूरत है। बेशक अल्लाह ताला खूबसूरत है, खूबसूरती को वो पसंद करता है। ठीक है, तो वर्ड टू वर्ड, इन्नल्लाह बेशक अल्लाह ताला, जमीलुन खूबसूरत है, युहिब्बु पसंद करता है, अल जमाला खूबसूरती को। चलिए 27 करेगा कोई। सर इसका मतलब क्या होगा, खूबसूरती को पसंद करता है मतलब? यानी चीजों को अल्लाह ताला खूबसूरत देखना चाहता है, साफ सुथरा, और जो अच्छा है जैसा अल्लाह ताला चाहता है, जैसा उसने कहा है वैसे देखना चाहता है। अच्छा। यानी कोई अपने तकवे में ऐसा रहे कि बिल्कुल गंदा कपड़ा पहने रहता है, बाल बाल झाड़ता नहीं है, और वो ये कहे मैं बड़ा नेक आदमी हूँ, मैं दुनियावी चीजों में नहीं पड़ता, इसका मतलब वो समझा नहीं इस्लाम। आपका कपड़ा पुराना हो सकता है लेकिन गंदा नहीं होना चाहिए। ये सफान। सर वो 27 कर दो। 27 कर, मैं करूं? करने दो हमारा को, अफान बहुत किया तुमने। बेशक सदका ठंडा करता है अल्लाह के गुस्से। ठंडा करता है के लिए लतुत्फिउ। तुत्फे, लाम ताकीद किया तुत्फे, ठीक है बिल्कुल सही। चलिए 26 कौन करेगा, कौन करेगा, करो। बेशक सदमे के वक्त का सब्र सबसे बेहतर है, ऐसे ही है ना? ठीक है, नहीं सदमे, इब्तदाई सदमे के वक्त का। बेशक सब्र वो है जो एट द स्टार्टिंग ऑफ द इंसिडेंट, जो इब्तदाई सदमे के वक्त किया जाए, जिस वक्त सदमा पहुंचे उस वक्त किया जाए। यस अजरा, कैन यू डू 25th बेटा? नो सर। एंड बुशा साहिबा, कैन यू? सर मा नी उल ज़काती यौमल क़यामती फिन्नार। सर ज़कात क़यामत की गर्मी को। नहीं, माने मतलब रोकने वाला, माने और ज़काती। सर क्या नहीं? एक मिनट ट्राई करने दो। माने उस ज़काती माने उस ज़काती ज़कात क़यामत की माने का ज़कात मतलब क्या क़याम है? ना देने वाला, रोकने वाला। अच्छा रोकने वाला, ज़कात ठीक यौमल है, क़यामती के क़यामत के दिन ठीक है, जहन्नुम की आग को रोकेगा, में नहीं होगा, रोकेगा, में होगा, फी मतलब इन। नहीं। ठीक अच्छा है, नहीं होगा। तो माने और ज़का आपकी जो है आप कर रहे हैं यहया। सर मैं चलिए कर दीजिए हमारा। माने उस ज़काता नहीं ज़कात अदा करता, जो ज़कात अदा नहीं करता कयामत के दिन वो आग में जलेगा। ठीक है, चलो 24 24 करो। सर करिए। इसमें आग में जलने सर जलने मैं वाला कौन सा टर्म था? फिर नारी, आग में होगा, बस जलने के लिए वर्ड अच्छा एग्जैक्टली नहीं। फिन्नार, फिर नार इन फिन्नार। द हेल फायर। ठीक है सर। सर मैं करूँ? करिए बेटा, क्या है? मन ज़ाइब अन सुन्नती फलैसा मिन्नी, जो शख्स मेरी सुन्नत से मुंह मोड़ेगा उसका मुझसे कोई ताल्लुक नहीं। मुंह मोड़ने के लिए क्या वर्ड है? मुंह मोड़ने के लिए इजी में फंस जाता, फलैसा। नहीं सर तो नहीं हो गया। रागिबा, रागिब। रागिबा। हाँ, रागिबा अन का मतलब मुंह मोड़। मन जो रागिबा मुंह मोड़ता है, अन सुन्नती मेरे तरीके से, मेरे सुन्नत से, मेरे मेथड से, फलईसा तो वो नहीं है, मिन्नी मुझ में से। दो तीन और करेंगे, 33 करेगा कोई? सर मैं यहाँ से हमारा का लग रहा है क्लियर है, यहाँ तक डिवीजन किया है हमारा, यहाँ तक यस सर 30 तक अच्छे से हुआ। 30 तक अच्छे से। चलिए 23 कीजिए। जो जिसके पास मेरा नाम लिया जा रहा हो तो वो मुझ पर दुरूद भेजे। ठीक है, मन जिसके जिक्र तो मेरा जिक्र किया जाए, इंदहू जिसके पास, फल तो चाहिए, युसल्ली की वो दरूद भेजे, अलैया मुझ पर, या सफान बहुत देर से नहीं कर रहे हो। 22। सिलतुर रहमी, सिला रहमी रिश्तों को जोड़ना।
तजीदु बढ़ाती है फिल उम्र उम्र को। ठीक है, रहमी बढ़ाती है उम्र को। 21 कौन करेगा? सर ये हदीस मुझे क्लियर नहीं है। कोई करेगा? 21 करो फिर। सर मैं ट्राई करूं? कर लीजिए आप ट्राई पहले, फिर नाफान कर देंगे। नेकी के किसी भी काम को, सर इसके आगे क्या है? मैं उर्दू थोड़ी पढ़ रहा हूँ, आप कहाँ से पढ़ रहे हैं मुझे नहीं मालूम। हम्म, हकीर। सर मुझे नहीं पता। सर आगे अफान करो। सर पानी ला भयंकर। तहकिरन्ना मत समझो हकीर, हरगिज मत समझो हकीर, मिनल मारूफी शैया, किसी भी नेकी को। ठीक है, हकीर एक वर्ड शायद आप लोग को मुश्किल लग रहा होगा, हमारा को भी और याह्या को भी। हकीर का मतलब किसी चीज को कम समझना, किसी चीज को किसी चीज की वैल्यू को डिक्रीज करना, ठीक है ना। किसी को जलील समझना, इस तरह का माना इसके अंदर है। ला छोटा तहकीरन्ना, क्या बोला आपने अफान, क्या वर्ड बताया? छोटा समझना। छोटा समझा। ला तहकीरन्ना, मत कम समझो, मत छोटा समझो, मत हकीर समझो, मत जलील समझो, मत कम समझो। मिनल मारूफी, नेकी में से, शैअन, किसी भी चीज। चलिए यहीं तक रखते हैं। ये आपको हदीस नंबर 21 से 45 का मैंने रिवीजन करवा दिया। अगर आपको सुनना हो तो ये वाली वीडियो सुन करके आप इसका रिवीजन एक बार और कर सकते हैं। अगर आपको उसमें डाउट है तो मुझे लगता है इंशाल्लाह ये एक वीडियो में इतना सारा आपके पास हो जाएगा। बाकी जो रह गया, कल हमारी लास्ट क्लास है, कल इसको भी कर लेंगे। बुक में भी, अगर बुक में भी देख लीजिएगा, कोई डाउट हो तो इंशाल्लाह लगा के रखिए। लास्ट कल लास्ट क्लास है। सर आपने रिकॉर्डिंग नहीं भेजे कल की? जी, कल की। यस सर, ठीक है, भेज दूंगा। आपने इंटरव्यू दिए थे। अच्छा, इमीडिएट भेज दिया था, चलिए मैं भेज दूंगा। मुझे मैसेज कर दिया कि जैसा कभी हो जाए तो। ठीक है, चलो इंशाल्लाह कल हम लोग इसको और जो हदीस रह गई रिवाइज कर लेंगे। बुक पढ़िएगा तो उसमें से कोई डाउट हो तो वैसे भी आप निशान लगा लिया, नहीं भी आप कल पूछ पाए तो आप बाद में भी पूछ सकते हैं। तो एक बार उसको देख लीजिएगा, इंशाल्लाह कोई डाउट हो तो कल उसको क्लियर कर लीजिएगा। ठीक है, अल्लाह ताला से दुआ, अल्लाह ताला ज़ुबान को हमारे लिए आसान से आसान तर कर दे, इसका पढ़ना समझना समझाना पढ़ाना बोलना लिखना और ग्रामर हमारे लिए आसान से आसान तर कर दे। आमीन या रब्बल आलमीन। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्लाह हाफिज, खुदा अल्लाह। हाफिज।